बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन एक फिर मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इस अपने पॉडकास्ट में। आज हम बलूचिस्तान के हवाले से भी चीज़ें डिस्कस करेंगे। ओवरऑल आपको बताता चलूँ जिस तरीके के सूरत हाल पैदा हुई है या फिर आगे चीज़ें चल रही हैं मिडल ईस्ट में, ईरान और यूएसए का जो क्राइसिस है उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा है अभी तक बलूचिस्तान पर, और आगे क्या चीज़ें हो सकती हैं। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भी अच्छा एक सालसी का किरदार अदा कर रहा है। जो भी चीज़ें बेहतर होने जा रही हैं या फिर बेहतर हो सकती हैं, दुनिया भी इस चीज़ को कोट कर रही है। अगर मैं फाइनेंशियल टाइम्स की बात करूँ, रॉयटर्स की बात करूँ, तो वो भी इस चीज़ को कोट कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो सालसी का किरदार है वो बिल्कुल काबिल तारीफ़ है। उस हवाले से मैं कोशिश करूँ अपने गेस्ट से सवालात करूँ, दीगर चीज़ें भी डिस्कस करेंगे। इन सारी चीज़ों पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद अब्दुल्ला खान साहब, हमसे बात करते हैं। सर खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले तो ऑब्वियसली हम बलूचिस्तान के हवाले से हमेशा से बात करते हैं अपने इस प्लेटफॉर्म के थ्रू। मैं जानना चाहूँगा कि ईरान में जो भी अभी सूरत हाल पैदा है उसके क्या इम्पैक्ट अभी तक पड़े हैं बलूचिस्तान पर या फिर आगे पड़ सकते हैं। देखिए हुजूर बख्श, आज आपके पॉडकास्ट में मैं एक बहुत अहम बात करने लगा हूं जो शायद बहुत सारे लोगों ने इस दौरान ना की हो, या बलूचिस्तान को के हालात को मिडल ईस्ट के क्राइसिस में इस एंगल से ना देखा हो। वो बात ये है कि ये जितने भी अलहदगी पसंद हैं, चाहे BLF है, BLA है या दूसरे तीसरे हैं, या उनकी पॉलिटिकल जो फ्रंट्स हैं, BNM वगैरह, फ्री बलूचिस्तान मूवमेंट वगैरह, उन सब की के हाँ एक बात पाई जाती थी कि हम पाकिस्तान से इस गुरीला जंग के जरिए या ये जो पॉलिटिकल हमारी स्ट्रगल है, कभी भी अकेले इसके दम पे या इसके बल पे हम अलहदगी या आज़ादी हासिल नहीं कर सकते। सही। वो हमेशा से एक उम्मीद लगाए बैठे थे कि यहाँ कोई फॉरेन मिलिट्री इंटरवेंशन होगी, कोई क्राइसिस इस इलाके में, इस खित्ते में ऐसा बनेगा कि बूट्स ऑन ग्राउंड कोई और मुल्क आएगा और फिर हम उसके साथ मिलकर जो है ना यहाँ से आज़ादी हासिल करेंगे। इसके लिए वो हमेशा से किसी न किसी तौर पे अमेरिका के लिए की तरफ देखा करते थे। और आपको पता होगा कि बलूचिस्तान की के अलग मुल्क के नक्शे जो है ना वो अमेरिकी थिंक टैंक्स 2002-3 से जो है ना वो दुनिया में फैलाते चले आ रहे हैं। अक्सर 2-4 साल बाद आपको नक्शा मिलता है कि बलूचिस्तान एक अलग मुल्क है, पाकिस्तान से कुछ और मुल्क उन्होंने निकाले होते हैं और मिडल ईस्ट के नक्शे भी उन्होंने चेंज किए होते हैं। ऐसे ही उसी में उनकी जो लार्जर गेम थी उसमें बलूचिस्तान भी एक था, जिसको उन्होंने जैसे कुर्दिस्तान एक था, उन्होंने खित्ता क्रिएट करना था, एक मुल्क बनाना था, इस तरह बलूचिस्तान एक उन्होंने मुल्क बनाना था। क्योंकि ये मुसलमानों की बल्कनाइजेशन का एक पुराना एजेंडा है कि इनको तोड़ें। अगर आपको याद हो, इंडोनेशिया को तोड़ा, उसमें से उन्होंने वो निकाला, ईस्ट तिमोर निकाला, सूडान से साउथ सूडान निकाला। इसी तरह लीबिया आप देख लें, इस वक्त 2 हिस्सों में तकसीम है। शाम एक मुल्क के तौर पे अब रहा ही नहीं, वो एक अनार्की की कैफियत है। इसी तरह से जो है ना वो पाकिस्तान इनका हमेशा से हदफ रहा है। सही। और इंडिया ने भी उनके साथ हाथ जोड़ लिए। तो ये सबका एक ऑब्जेक्टिव ये था कि इस पूरे खित्ते में हम एक नया मुल्क क्रिएट करेंगे। और इस नए मुल्क के क्रिएशन में बलूचिस्तान में ये जो लोग सरगर्म हैं, ये सारे इंतजार कर रहे थे बूट्स ऑन ग्राउंड्स का, कि कोई फॉरेन मिलिट्री इंटरवेंशन होगी। अच्छा, जिस वक्त ईरान पे हमला हुआ उससे कुछ अर्सा पहले एक अमरीकी अहदेदार ने, गालिबन उनके फॉरेन सेक्रेटरी थे या उनके डिफेंस सेक्रेटरी थे या कोई अहम, मैं नाम उसका भूल गया, उन्होंने कहा नेक्स्ट स्टॉप इज बलूचिस्तान। इससे इन्होंने और उम्मीदें लगा के बैठ गए। फिर आपने देखा कि उनकी हमले से पहले ही उन्होंने जो है ना वो करना शुरू कर दिया, बूट्स ऑन हमले से पहले हेरोफ 2 उन्होंने किया। बिल्कुल। हेरोफ 2 का मकसद ये था कि भी हम यहाँ पे तैयार हैं, आप लोग आए, हम तैयार हैं। बलूचिस्तान तो प्रैक्टिकली देखें जी, हमने तो 60 जगहों पे पाकिस्तानी फौज को पैरालाइज कर दिया है, ये कर दिया, वो कर दिया। इतना उन्होंने जो ना वो कोशिश की, और वो कोशिश अपने तौर पे अगर गुरिल्ला के पर्सपेक्टिव से देखें तो बड़ी कोशिश थी, लेकिन रिस्पांस पाकिस्तान का उनको एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना सख्त रिस्पांस होगा कि BLA बेचारी जो है ना वो बहुत, उसकी कमर ही टूट के रह गई। अभी अगर आप देखें तो BLA के अटैक्स बहुत कम हो गए, BLF के रिलेटिवली ज्यादा है, क्योंकि BLA अभी खिड़की में पूरी तरह आई नहीं है। BLA ने चूंकि ज्यादा बड़ा पंगा लिया था तो ज्यादा मार पड़ गई इसके। तो ये था उन लोगों का कि भी कोई फॉरेन मिलिट्री इंटरवेंशन होगी, और उसमें कॉन्सिक्वेंसेस आपको पता है, जब मिलिट्री इंटरवेंशन होती हैं, साथ में बेशक ईरान में आके अमरीकी बैठ जाते हैं या कुछ भी होता, तो ये तवक्को लगाए बैठे थे कि उसमें हमारी जी भी दाल गल जाएगी। अब हुआ ये है, जो मैं आपके पॉडकास्ट की वसातत से आपके कारीन को बताना चाह रहा हूँ, आपके नाजरीन को, बल्कि मेरे तो कारीन होते हैं, आपके नाजरीन, कि जो किरदार पाकिस्तान ने इस दौरान अदा किया है, कोई भी मुल्क जो इस तरह के डिजाइन लेके बैठा हुआ था ना, वो डिजाइन भी उसने अपनी फाइल नीचे डाल दिया पकड़ के।
इस वक़्त अमेरिका वहाँ पे बॉग डाउन हो गया है, क्योंकि उनकी तवक्को ही नहीं थी कि भई हम जो है ना वो इतना लंबा हमारा ऑपरेशन चला जाएगा। जिस तरह रूस यूक्रेन में फँस गया ना, तो रूस भी 3 हफ़्ते का एक माइंड लैग लेकर गया था। बिल्कुल। 2022 में शुरू हुआ था, अब 26 हो गया, 4 साल हो गए हैं और वो अभी तक वहाँ से निकल नहीं पाया। वो ऐसे ही। स्पेशल अब मिलिट्री ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया, 4 साल से फँसे हुए हैं। हुँ, अमेरिका ने भी इज़राइल के साथ उन्होंने कहा जी हम आनन फन वो बमबारी करेंगे और उनकी टॉप लीडरशिप को मारेंगे, नीचे जो है ना वो कियास हो जाएगा, लोग पहले सड़कों में निकले हुए, ईरानी रजीम गिर जाएगी। जनाब अल्लाह खैर सलाह, वो काम नहीं हुआ। बिल्कुल। ना रूस की भी मिसकैलकुलेशन थी और अमेरिका की भी मिसकैलकुलेशन थी। अब अमेरिका जो है ना वो उसमें फंस के रह गया है, सही। उसको अपने लाले पड़े हुए हैं। इस वक्त अमेरिका के जो मिलिट्री के लॉसेस हो रहे हैं, जितने त्यारे उनके गिर रहे हैं, कल भी जो सऊदी अरब में ईरान ने एक एयर बेस पे उनका जो त्यारा जिसको हिट किया है, वो त्यारा उनकी आंखें था। वो पूरे जहाज़ों का सिस्टम आप कह लें कि पूरा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का नेटवर्क उससे चलता था। कौन सा मिसाइल किधर जा रहा है, कौन सा त्यारा किधर जा रहा है, वो इतना बड़ा लॉस हुआ है। और इस तरह बड़े बड़े अमेरिका के एसेट्स, इराक में जो है अमेरिका के एसेट्स जो है ना वो हिट हो गए, मुख्तलिफ जगहों पे हिट हो गए। उसके F-35 जिसके बारे में तस्वुर था ये स्टेल्थ है, वो भी हिट हो गया। F-18 भी हिट हो गया। इतने लॉसेस हुए अमेरिका को कि वो उसने सोचे नहीं थे। अब ये जो एक मोमेंट था, बलूचिस्तान की इंसर्जेंसी, लैदगी पसंदी, दहशतगर्दी, जो भी नाम, हर कोई अपनी मर्जी का नाम दे दे वो मोमेंट गुजर गया है। सही। वो जिस मोमेंट का ये अशरों से इंतजार कर रहे थे कि इस खित्ते में किसी न किसी तौर पे अमेरिका, आलमी ताकतें आएंगी, कोई बड़ा रोल प्ले करेंगी, उसमें बाय प्रोडक्ट के तौर पे बलूचिस्तान आज़ाद होगा। ये उनके ज़हन में था कि बाय प्रोडक्ट के तौर पे बलूचिस्तान आज़ाद होगा। डायरेक्ट पाकिस्तान में मिलिट्री इंटरवेंशन तो होनी नहीं थी। सही। अब वो मोमेंट गुजर गया है। अब उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की जो क़यादत है उसने ऐसा किरदार अदा किया है कि इस वक्त तो पाकिस्तान जो है ना वो सेंटर ऑफ स्टेज बन गया है। अब सारी चीजें इर्द गिर्द पाकिस्तान के घूम रहे हैं। देखें ना, पाकिस्तानी झंडे लगे हुए, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से तेल अमरीकी अगर निकाल रहे हैं तो झंडा पाकिस्तान अलामत बन गया है, जमानत इसकी हिफाजत की अलामत बन गया है। बिल्कुल। और अब रात को हमारे फॉरेन मिनिस्टर इसाक डार ने ट्वीट भी किया कि 20 और जहाज जाएंगे और सब पाकिस्तानी झंडे उन पे लगे होंगे। यानी पाकिस्तानी झंडा इस वक्त क्या है दुनिया में, हम अपने घर में तो लहरा दे, अब दुनिया में हम वो पाकिस्तानी झंडा लहरा रहे हैं। अमरीकी पाकिस्तानी झंडे के नीचे बना ले रहे हैं। अब इसके होते हुए ये जो कैफियत बनी है, इसमें वो बलोच अलहदगी पसंदों के जो ख्वाब थे वो बिखर के रह गए। अब मेरा ये मानना है कि अगले 50 साल भी वो मोमेंट जिसका ये इंतजार कर रहे थे वो चला गया इनसे। वो एक गोल्डन मोमेंट होता है, बाज़ औक़ात कोई ऐसे हालात बनते हैं कि कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि उसके ट्रिकल डाउन इफेक्ट्स होते हैं। ओके, होता तब भी शायद पाकिस्तान इतना रेजिलिएंट था, ना होने देता, लेकिन वो जो इंतजार कर रहे थे ना वो गया। अब वो मौका दोबारा आने वाला नहीं है। अब उसमें वो मौका हमें भी नहीं आने देना चाहिए कि आगे हमारा भी किरदार जो है ना बड़ा अहम है। सर बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त एनालिसिस था आपका इन सारी चीज़ों पर। सर वैसे अगर पूछना चाहूँ, अभी जो भी सिचुएशन बनी है मिडल ईस्ट में, ईरान के अंदर, और उसके बाद ऑब्वियसली पाकिस्तान भी एक अच्छा खासा बॉर्डर शेयर करता है ईरान के साथ। इस वक्त बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है या फिर जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे हैं या फिर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं हमारे, उनका क्या जिम्मेदारी बनता है या फिर उनका रोल क्या रहेगा अभी इस सिचुएशन में? अच्छा, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है सर। जिस तरह से उनका एक मोमेंट हमेशा के लिए चला गया मेरी नज़र में, बिल्कुल, लेकिन अगर ये उनको मोमेंट दोबारा की मिलता है तो हमारी गलती होगी। इस वक्त बलूचिस्तान की गवर्नमेंट को वो और वहाँ जितने भी इदारे हैं, सिक्योरिटी के हैं, सिविलियन हैं, उनको ये मोमेंट सीज भी करना है। सही। इस वक्त इन्होंने वो कम्प्रिहेंसिव काम करने हैं कि जिससे बलूचिस्तान में जारी जो ये खामखा की आज़ादी और ये जो अलहदगी की तहरीक चल रही है ये ख़त्म हो जाए और ये दहशतगर्दी जो है ना जड़ से उखड़ जाए। उसके लिए काइनेटिक जो ऑपरेशंस हैं वो तो जारी हैं, नॉन काइनेटिक अप्रोचेस जो है ना वो बहुत ज़रूरी हैं। उसमें जो आम बलोच है उसको ऑन बोर्ड करना बड़ा ज़रूरी है। और मैं एक दफ़ा फिर कहूँगा कि इस वक्त बलूचिस्तान में परवेज़ मुशर्रफ वाला लोकल गवर्नमेंट सिस्टम अगर हमने लागू ना किया, यानी एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जिसमें आम बलोच का हिस्सा हो, वो इसका सिस्टम का निज़ाम का हिस्सा हो, तो ये काम ख़त्म नहीं होगा। ये जो कोई भी इंसर्जेंसी होती है जिसके कुछ ना कुछ लोकल रूट्स होते हैं, वो बहरहाल कुछ लोग मरते हैं, दूसरे रिक्रूट हो जाते हैं। तो इस वक्त बलूचिस्तान की गवर्नमेंट, वहाँ
کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ عام بلوچ کو امپاور کریں، عام بلوچ کو یہ بتائیں کہ تم سٹیک ہولڈر ہو، تمہارا یہ نظام ہے، تمہارا یہ ملک ہے. یہ چند ایم پی ایز، ایم این ایز اور ساری کی ساری پاور جو سرفراز بگٹی اور ان کی کیبنٹ کے پاس ہے، اس کو ڈیوالو کرنا پڑے گا، ان کو نیچے لوگوں تک لے کے جانا پڑے گا. اگر یہ نہیں لے کے جائیں گے، یہ جو گولڈن مومنٹ ہے نا، اس کو ہم سیز نہیں کر پائیں گے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی حکومت کے پاس، وہاں اداروں کے پاس، وفاقی اداروں کے پاس، ان کو سمجھنا چاہیے کہ بلوچستان میں ایک ایسا موقع آیا ہے کیونکہ ان کے خواب بکھر گئے ہیں. وہ جتنے مرضی بھی ادھر ادھر کر کے سوشل میڈیا پہ کر لیں، ان کے خواب بکھر گئے ہیں. اب ان بکھرے خوابوں میں ہمیں سٹیپ ان کرنا ہے، عام بلوچ کو حوصلہ دینا ہے کہ دیکھو یہ تمہیں گمراہ کر رہے تھے، پاکستان اور تمہارا جو ہے نا وہ کوئی علیحدگی نہیں ہے، یہ تمہارا اپنا ملک ہے، اس میں تمہارے لیے بہت زیادہ اپرچونٹیز ہے. کہاں سے آپ نے آپ کو کیوں ایک چھوٹے سے خطے تک محدود کر رہے ہو؟ آپ وہ علامہ اقبال کے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، بلوچستان سے آگے جہاں اور بھی ہیں، پورا پاکستان تمہارے لیے حاضر ہے. یہ حضور بخش بگٹی ادھر بیٹھا اگر تعلیم حاصل کر رہا ہے، اور بہت سارے بلوچ اس وقت، ہماری جو فارن سیکرٹری بلوچ ہے، صدر پاکستان بلوچ ہے، پورا پاکستان بلوچوں کے لیے حاضر ہے. ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امپاور کرنے کی بھی ضرورت ہے. جب تک ہم عام بلوچ کو امپاور نہیں کریں گے، اور اس میں جو ہے نا وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ جتنے بھی لائن ڈپارٹمنٹ ہیں وہاں کے میئر کے نیچے، ان کے ناظم کے نیچے نہیں کریں گے، لوکل گورنمنٹ سسٹم کو فعال نہیں کریں گے، اور کچھ اور چیزیں ہیں جو ہم نے کرنی ہے جو نان کائنیٹک ہے. کائنیٹک تو ہوتا رہے گا اور ہو رہا ہے، نان کائنیٹک نے اس کو اگر سپورٹ نہیں کیا، کمپلیمنٹ نہیں کیا، تو یہ آپ سمجھے کہ ہم پھر بلوچوں کو ایک عجیب کویک مار میں پھینک دیں گے. علیحدگی تو ہو نہیں سکے گی، بالکل. لیکن عام بلوچ جو ہے نا وہ ان راہ کے ایجنٹوں سے جان بھی نہیں چھوڑا پائے گا. یہ پھر بھی جو ہے نا اپنے دال دلیے کے لیے، اپنے پیسے کے لیے، اپنے فنڈز کے لیے، اپنی جو ہے نا وہ ان کی مراعات کے لیے، یہ لوگوں کو جو ہے نا وہ ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے رکھیں گے. اس لیے اس گولڈن مومنٹ کو سیز کرنا ہمارے اوپر فرض بنتا ہے. سر بالکل، ایک طرف دہشت گردی میں جو کمی آئی ہے اس حوالے سے بات کریں، مزید ذمہ داریوں کی بات کریں بلوچستان گورنمنٹ کی یا پھر دیگر جتنے بھی ہمارے سیکورٹی فورسز کے ادارے ہیں، اس کے برعکس اگر پاکستان کے ثالثی کی بات کروں جس کی تاریخ پوری دنیا کر رہی ہے سر، اسپیشلی ایران اور یو ایس اے کے درمیان جو مذاکرات ابھی ہونے جا رہے ہیں، اس حوالے سے ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. الحمدللہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف، ان کا ایک گھنٹے طویل تک کا وہ ایک ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے ایرانین پریزیڈنٹ سے. حالانکہ ابھی وزرائے اعلیٰ جو ہیں ترکی اور مصر اور وزرائے خارجہ بالکل سر، سعودی عرب کی بھی سر، اس سے پہلے یہ کتنا معنی خیز ہے یہ رابطہ؟ دیکھیے یہ تو ایک اس پروسیس کا حصہ ہے اور بہت ہی معنی خیز ہے کہ پاکستان میں 4 وزرائے خارجہ آ رہے ہیں اور یہاں بیٹھ کے بات چیت کریں گے، اور ممکن ہے کہ کچھ عرصے میں ایران کے وزیر خارجہ بھی یہاں پہنچے ہیں، امریکی نائب صدر بھی یہاں پہ، وہ بھی ایکسپیکٹڈ ہیں. تو پاکستان اس وقت ان ساری کوششوں کا محور بن گیا ہے کہ بھئی ہم عالمی امن کے لیے کام کر رہے ہیں، کیونکہ اسٹریٹ آف ہرمز یا یہ جو مڈل ایسٹ کا کرائسس ہے نا، یہ صرف مڈل ایسٹ کا نہیں ہے، اس کا امپیکٹ دنیا کے ہر گھر تک پہنچ رہا ہے. جب آئل کی پرائسز دنیا میں اوپر جا رہی ہیں تو ہر گھر میں اس جنگ کا اثر پہنچ رہا ہے. تو پاکستان پوری دنیا کے لیے کام کر رہا ہے اس وقت، پوری دنیا میں امن کے لیے کام کر رہا ہے، اپنے 25 کروڑ عوام کے لیے بھی اور دنیا کے 8 ارب لوگوں کے لیے بھی. پاکستان اس وقت امیدوں کا مرکز بنا ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک گولڈن مومنٹ ہے ہماری ہسٹری میں بھی. لیکن ہمارے ہاں پاکستان کو لوگ کیا ہمارے اپنے لوگوں کے، اپنے یوتھ کے اندر، جی پاکستان کہاں کھڑا ہے، انڈیا وہاں پہنچ گیا، فلانا وہاں پہنچ گیا، ہم کہاں کھڑے ہیں، یہ لوگ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا مومنٹ ہے جس کو فخر کے ساتھ ہمارے یوتھ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہمارے لیے قابل فخر مومنٹ ہے. اور اس میں دیکھیں ہماری قیادت نے کردار ادا کیا تو ہوا ہے نا. یہ بیٹھے بیٹھے ہماری جھولی میں تو کسی نے آ کے نہیں کہا کہ ہاں جی چلو تم مذاکرات کرو. بالکل ظاہر ہے ہماری جو ہمارے پرائم منسٹر ہے خاص طور پہ، ان کا بہت بڑا کردار رہا ہے، فارن منسٹر کا بہت بڑا کردار رہا ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملٹری ڈپلومیسی نے بڑا کردار ادا کیا ہے، ان کا براہ راست ٹرمپ کو فون کرنا جس پہ انڈیا میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے. تو مطلب یہ ایسی چیزیں ہیں، یہ رسائی. آپ کو یاد ہے پہلے کیا تھا، 4 سال تک ہمارے پرائم منسٹر عمران خان جو ہے نا وہ فون کال کا انتظار کرتے رہے کہ جو بائیڈن ان کو کال کریں گے، اور یہاں پہ ایک بہت بڑا ایک گو کہ میں سمجھتا ہوں اس کے انتظار بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، فون آئے نہ آئے. لیکن یہاں خبریں کیا ہوتی تھی کہ جناب امریکی صدر نے تو کال تک گوارا نہ کیا. اب آپ کہہ لیں کہ نہ صرف پرائم منسٹر امریکی صدر کے ساتھ کئی ملاقاتیں کر چکے ہیں، بلکہ آپ کہہ لیں کہ ہمارے فیلڈ مارشل ملاقاتیں بھی کر چکے ہیں، اور فیلڈ مارشل کال اٹھاتے ہیں اور ٹرمپ کو کال کرتے ہیں. کیا پاکستان میں اس سے پہلے یہ چیزیں کبھی کسی نے سوچی تھی؟ تو یہ وہ آپ کہہ لیں کہ ہمارے ایک ایسا ٹرننگ پوائنٹ ہماری ہسٹری میں آیا ہے، اس کو گریب کر کے
اپنے یوتھ میں جو شیٹرڈ کانفیڈنس ہے اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس میں بہت بڑا کردار ہوگا ہمارے پی ٹی آئی والے دوستوں کا, اگر وہ اس بات کو سمجھیں کہ یہاں اس پہ پولیٹیسائز نہ کریں. یہ پاکستان کا معاملہ ہے نا. پرائم منسٹر آج ہیں چلے جائیں گے, عاصم منیر آج ہیں چلے جائیں گے, کچھ اور ہے آیا آب حیات پی کے تو کوئی نہیں آیا. یہاں پہ دنیا میں کوئی کیا کہہ رہا ہے, یہ پاکستان کا مومنٹ ہے, یہ پاکستان کا کردار ہے, یہ پاکستان کی ہسٹری میں لکھا جائے گا. کیا جب لوگ کہتے ہیں نا 71 میں جب ہم نے امریکہ اور چین کے درمیان 72 میں وہ کرایا تھا, ٹائی اپ کروایا تھا, خفیہ دورہ کروایا تھا, لوگ کیا کہتے ہیں جنرل یحییٰ نے کروایا تھا, لوگ کہتے ہیں پاکستان نے کرایا. یہ پاکستان کی کامیابی, اس کو پاکستان کی کامیابی کے طور پہ دیکھنا چاہیے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو ٹھیک ہے لیکن, یہ لیکن کر کے نا وہ دودھ میں مینگنیاں ڈالتے ہیں. اس لیکن سے بچنا چاہیے. یہ پاکستان کا مومنٹ ہے, اس کو چیریش کریں, اور خوشی کا مومنٹ ہے, کانفیڈنس کا مومنٹ ہے. یوتھ کو ریئلائز کرائیں کہ یار پاکستان ایک بڑے پوٹینشیل والا ملک ہے, اور انشاءاللہ ہم آگے بھی بڑے بڑے کردار ادا کریں گے انشاءاللہ. سر بہت بہت شکریہ آپ کی بات کا. ناظرین, آپ عبدالخان صاحب کو سن رہے تھے, جو ایران کے اندر جو جنگ چل رہی ہے یو ایس اے کے ساتھ, اس کے کیا امپیکٹ پڑ سکتے ہیں بلوچستان پر, اب تک کیا پڑے, اس حوالے سے کافی دلچسپ گفتگو کی ہے, اچھا خاصا انالیسس پیش کیا سر نے. آگے چل کے ہم نے دیگر چیزیں بھی ڈسکس کی. اوبیسلی پاکستان جو ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے ایران اور یو ایس اے کے درمیان جو جنگ بندی کے حوالے سے, اس کو بھی کافی سر نے سراہا, اور بہت ساری چیزیں اہم پوائنٹس ڈسکس کیے ہیں. امید کرتے ہیں پوڈ کاسٹ آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو رہا ہو. اسی امید کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ.